यस्सु के मीठे जलाली और पुरफज़ल नाम में आपको सलाम। आज हम ज़बूर नंबर 35 पढ़ेंगे। ऐ खुदावन, जब मुझसे झगड़ते हैं तो उनसे झगड़, जब मुझसे लड़ते हैं तो उनसे लड़। खुदावंद हमारी कुम्मक है, वो हमेशा हमारी मदद को तैयार है। ढाल और सपर लेके मेरी कुम्मक के लिए खड़ा हो जा, क्योंकि जब हम खुदावंद को अपनी हिफाजत के लिए पुकारते हैं तो कोई भी दुश्मन की इतनी ताकत नहीं कि हमारे सामने खड़ा हो। भाला भी निकाल और मेरा पीछा करने वालों का रास्ता बंद कर दे। मेरी जान से कह, मैं तेरी नजात हूँ, क्योंकि खुदावंद जब हमारे पीछे करने वालों का रास्ता बंद कर देगा तो किसी के में भी इतनी ताकत नहीं कि वो उस रास्ते को खोल सके, और तब हम खुदावंद की सताइश करने वाले बनेंगे। जो मेरी जान के ख्वाहां हैं वो शर्मिंदा और रुस्वा हों, जो मेरे नुकसान का मंसूबा बांधते हैं वो पसपा और परेशान हों, क्योंकि जो हमें नुकसान पहुंचाना चाहते हैं हमारा खुदावंद उनको शर्मिंदा करेगा, और जो हमें नुकसान पहुंचाने के मंसूबे बनाते हैं, प्रोपोगंडे करते हैं, वो सब शर्मिंदा और रुस्वा हो जाएंगे, क्योंकि खुदावंद उनका नाकामयाब करेगा। वो ऐसे हो जाएं जैसे हवा के आगे भूसा, और खुदावंद का फरिश्ता उनको हाँकता रहे। जैसे हवा के आगे कोई भी हल्की चीज़ नहीं ठहर सकती, वो भूसे की मानद उड़ जाती है, ऐसे ही हमारे खुदावंद के सामने कोई भी ताकत, जादू, कोई भी चीज़ ऐसी पावरफुल, जितनी भी पावरफुल हो, वो हमारे खुदावंद के आगे भूसे की मानद होगी, क्योंकि जब खुदावंद हमारी हिफाजत करेगा, हमारे साथ होगा, तो कोई भी मुखालफ हमारे सामने खड़ा नहीं रह सकेगा। अगली आयत की तरफ चले। उनकी राह अंधेरी और फिसलनी हो जाए, और खुदावंद का फरिश्ता उनको रेंगता जाए, क्योंकि खुदावंद हमारे दुश्मनों की राह को अंधेरी और फिसलनी कर देगा। जब वो हमारे पीछे भागेंगे, चलने की कोशिश करेंगे, तो जो राह उनका फिसलनी राह होगी, तो वो उसी रास्ते से फिसल जाएंगे और कभी भी हमारा ताक़ब ना कर पाएंगे, कभी भी हमारे पीछे नहीं आ सकेंगे, क्योंकि खुदावंद मेरा ज़ोर और मेरी ताकत है। क्योंकि उन्होंने बेसबब मेरे लिए गड़े में जाल बिछाया और ना हक मेरी जान के लिए गड़ा खोदा है। क्योंकि मैं, अगर आपका दिल साफ़ हो, आप सोचते हो कि मैंने कोई गुनाह नहीं किया या मैं बेकसूर हूँ, तो खुदावंद जो गड़ा हमारे लिए खोदा है वो खुद ही उसमें दुश्मन हमारे गिरेंगे। उस पे नागहां तबाही आ पड़े, और जिस जाल को उसने बिछाया है उसमें आप ही फंसें और उसी हलाकत में गिरफ्तार हों, क्योंकि खुदावंद अपने रास्तबाज इंसान पे कभी भी कोई मुसीबत नहीं आने देगा। जो जाल हमारे दुश्मन हमारे लिए फैलाएंगे खुद उसमें गिर जाएंगे। लेकिन मेरी जान खुदावंद में खुश रहेगी और उसकी नजात से शादमान होगी, क्योंकि हमें हर हाल में अपने खुदावंद का वफादार रहना चाहिए और उसकी नजात में शादमान रहना चाहिए, तो खुदा हमारी दुआओं को जवाब देगा। मेरी सब हड्डियां कहेंगी, या खुदावंद तुझसा कौन है जो गरीब को उसके जोरावर हाथ से छुड़ाता है। झूठे गवाह उठते हैं, और जो बातें मैं नहीं जानता वो मुझसे पूछते हैं, क्योंकि आपको पता है कि आखिरत में भी खुदावंद ने कहा कि बहुत से झूठे गवाह उठेंगे और खड़े होंगे जो बातों को हम नहीं भी जानते। वो मुझसे नेकी के बदले बदी करते हैं, यहाँ तक कि मेरी जान बेकस हो जाती है। लेकिन मैंने तो उनकी बीमारी में, जब वो बीमार थे, टाट ओढ़ा और रोज़े रख रख कर अपनी जान को दुख दिया, और मेरी दुआ मेरे ही सीना में वापस आ गई। क्योंकि जब हम किसी के लिए भलाई करते हैं, वो बदले में हमें बुराई दे, तो खुदावंद इसका हिसाब देगा। खुदावंद उसको अजर और हमें हमारे कामों का बदला देगा। मैंने तो ऐसा किया गोया वो मेरा दोस्त या मेरा भाई था। मैंने सर झुकाकर गम किया जैसे कोई अपनी माँ के लिए मातम करता हो। मेरे अजीज़ों, हमें अपने दुश्मनों के लिए भी बरकत की दुआ करनी चाहिए। पर जब मैं लड़खड़ाने लगा तो वो खुश हो गए, और कमीने मेरे खिलाफ इकट्ठे हो गए, और मुझे मालूम भी ना था। ज़ियाफ़तों के बदतमीज़ तमस्करों की तरह उन्होंने मुझ पर दांत पीसे, क्योंकि हमारे दुश्मन हमें मारने की, हमें नीचे गिराने की हर नाकामयाब कोशिश करेंगे, क्योंकि यहोवा यरी हमारे साथ है
وہ تمام شیطانوں کو اپنے پاؤں کے تلے رون دے گا۔ اے خداوند تو کب تک دیکھتا رہے گا؟ میری جان کو ان کی غارت گڑی سے اور میری جان کو شریروں سے چھڑا۔ اے میرے بہنوں اور بھائیوں، اپنے دل کو خداوند کے سامنے کھول دیں، اس کے سامنے گڑ گڑائیں اور روئیں اور خداوند سے مدد کے لیے دعا کریں۔ جب بھی آپ پریشان ہو، آپ بائبل مقدس کو کھولیں، بائبل مقدس کی آیات کو پڑھیں، اس سے آپ کے دل کو سکون ہوگا، اپنی جان کو سکون ہوگا اور آپ خداوند میں بہت ہی تسلی محسوس کریں گے۔ میں بڑے مجمع میں تیری شکر گزاری کروں گا، میں بہت سے لوگوں میں تیری ستائش کروں گا، کیونکہ ہمیں اپنے خداوند سے شرمانا نہیں چاہیے، کیونکہ خداوند کا کلام ہے، جو مجھ سے شرمائے گا آخرت کے روز میں بھی اس سے شرماؤں گا۔ اور ہمیں چاہیے کہ ہم ہر حال میں اپنے خداوند کا شکر ادا کریں اور اس کی نام کی بڑائی کریں۔ جو ناحق میرے دشمن ہیں، مجھ پہ شادیانہ نہ بجائیں، جو مجھ سے بے سبب عداوت رکھتے ہیں، شک زنی نہ کریں، کیونکہ جو ہم کسی بات پہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے کسی کا کچھ بھی بگاڑا نہیں ہوتا، تو اگلا بندہ خواہ مخواہ ہی ہمارا دشمن بنا ہوتا ہے، تو ہم خداوند سے اس کے لیے بھی اپیل کریں گے کہ وہ مجھ پہ شادیانہ نہ بجائیں، کہ وہ میری ناکامیابی پہ خوش نہ ہوں، کیونکہ وہ سلامتی کی باتیں نہیں کرتے، بلکہ ملک کے امن پسند لوگوں کے خلاف مکر کے منصوبے باندھتے ہیں۔ جو لوگ اپنے دل میں برائی رکھتے ہیں، وہ کبھی بھی سلامتی اور امن کی باتیں نہیں کرتے، کیونکہ انہیں امن تو پسند ہی نہیں، اور اس کے علاوہ ملک میں جو بھی امن پسند لوگ ہوں، اچھے لوگ ہوں، وہ ان کے خلاف بھی منصوبے باندھتے ہیں۔ یہاں تک کہ انہوں نے منہ پھاڑا اور کہا، آہا آہا، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، کیونکہ وہ اپنے منہ پھاڑ پھاڑ کر خداوند کے سامنے چلاتے ہیں، خداوند کو للکارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا۔ اے خداوند، تو نے خود یہ دیکھا ہے، خاموش نہ رہ۔ اے میری جان، مجھ سے دور نہ رہ، کیونکہ جب ہم خداوند کو دیکھتے ہیں، ہمارا خدا ہمارے دشمنوں کو دیکھتا ہے، تو وہ کبھی بھی خاموش نہیں رہے گا، نہ ہی ہم سے دور رہے گا۔ اٹھ میرے انصاف کے لیے جاگ اور میرے معاملہ کے لیے، اے میرے خدا، اے میرے خداوند۔ یہاں پہ ہم اپنے خداوند کو پکار رہے ہیں، اس سے التجا کر رہے ہیں کہ ہمارے معاملے کے لیے، انصاف کے لیے کھڑا ہو، جاگ اور ہمیں انصاف دلا۔ اپنی صداقت کے مطابق میری عدالت کر، اے خداوند میرے خدا، ان کو مجھ پہ شادیانہ بجانے نہ دے، کیونکہ تو اپنی صداقت کے مطابق میری عدالت کر، تو اپنی عدالت میں مجھے بھی لے کے آ، ان کو بھی لے کے آ، کیونکہ جب میں نے کسی کا گناہ نہیں کیا تو میرا خداوند مجھے کبھی بھی میرے ساتھ برا نہیں ہونے دے گا۔ ہمارا توکل خدا پہ ہونا چاہیے، وہ اپنے دل میں یہ نہ کہے، آہا یہی تو ہم چاہتے تھے، اور نہ یہ کہے کہ ہم اس سے نکل گئے۔ اے خداوند، میں چاہتی ہوں کہ میری نجات یا میری موت تیری طرف سے ہو، میرے دشمن مجھ پہ ہنسے نہ یہ کہیں گے یہی تو ہم چاہتے تھے۔ جو میرے نقصان سے خوش ہوتے ہیں، وہ باہم شرمندہ اور پریشان ہوں۔ جو میرے معاملہ میں تکبر کرتے ہیں، وہ شرمندگی اور رسوائی سے ملوث ہوں۔ جو میرے مقابلے میں تکبر کرتے ہیں اور جو میرے دشمن ہیں، وہ سب شرمندہ ہوں گے۔ جو میرے سچے معاملہ کی تائید کرتے ہیں، وہ خوشی سے للکاریں اور شادمان ہوں۔ وہ سدا یہ کہیں، خداوند کی تمجید ہو، جس کی خوشنودی اپنے بندہ کی اقبال بندی میں ہے، کیونکہ جو لوگ میرے ساتھ ہوں گے وہ خوشی سے للکاریں گے، وہ سدا خداوند کی تمجید کریں گے، اور خداوند اپنے بندے کی اقبال مندی سے خوش ہوتا ہے، کیونکہ جو خداوند کے راست باز اور نیک کار لوگ ہیں، خداوند ان کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے۔ آمین۔ خداوند آپ سب کی تمام دعاؤں کو قبول کرے اور آپ سب کو بہت برکت دے۔